माँ सुबह की पहली किरण अभी खिड़की से अंदर नहीं आई थी, लेकिन अम्मी पहले ही उठ चुकी थी। रसोई से आती चाय की खुशबू और तले हुए पराठों की महक ने मुझे जगा दिया। मैंने घड़ी देखी, सुबह के 5 बजे थे। इमरान, उठ जाओ बेटा, देर हो रही है। वही आवाज़ रोज़ की तरह। कितने साल हो गए इस आवाज़ को सुनते हुए। 25 साल, 30 साल, जब से मुझे होश संभाला। अम्मी की यही आवाज़ मेरी सुबह का आगाज़ रही। मैंने करवट बदली और सोचा, अम्मी कभी थकती नहीं, कभी इन्हें आराम की ज़रूरत नहीं होती। मैं तो रात 11 बजे सोया था और अभी उठने को दिल नहीं कर रहा, लेकिन अम्मी तो रात 10 बजे बर्तन मांज रही थी, कपड़े धो रही थी। 10 मिनट बाद जब मैं रसोई में पहुंचा तो देखा कि मेज़ पर पहले से ही नाश्ता सजा हुआ था। गरम गरम पराठे, आलू का सालन, अचार और मेरी पसंदीदा इमली की चटनी। अम्मी चाय की केतली लेकर आई। अस्सलाम वालेकुम अम्मी, मैंने कहा, लेकिन मेरी नज़रें मोबाइल पर थीं। दफ्तर की ईमेल्स चेक कर रहा था। वालेकुम अस्सलाम बेटा। अम्मी ने मेरे सामने चाय का कप रखा। आज दफ्तर में कोई ख़ास काम है? हाँ अम्मी, बहुत काम है। मैंने बगैर इनकी तरफ देखे जवाब दिया। अम्मी खामोश हो गई। इन्होंने मेरी प्लेट में पराठा डाला और सालन पेश किया। दफ्तर जाने की जल्दी में मैंने सिर्फ एक पराठा खाया और उठ खड़ा हुआ। अम्मी, मैं चलता हूँ, देर हो रही है। इनकी आंखों में एक पल के लिए मायूसी आ गई। अभी तो तुमने ठीक से कुछ खाया ही नहीं। कम से कम एक पराठा और। अम्मी, दफ्तर में कुछ खा लूँगा, फिक्र ना करें। ठीक है बेटा, इन्होंने फ़ौरन मुस्कुराते हुए कहा। रुको, मैंने तुम्हारे लिए समोसा पैक कर दिए हैं और वो चॉकलेट वाले बिस्किट जो तुम्हें पसंद है। मैंने जल्दी से डब्बा लिया। शुक्रिया अम्मी, अस्सलाम वालेकुम। दरवाजे तक आते आते मैंने मुड़कर देखा। अम्मी वहीं खड़ी थी, दरवाजे पर हाथ हिलाते हुए, जैसे मैं कोई छोटा बच्चा हूँ जो पहली बार स्कूल जा रहा हूँ। ये रोज़ का मामूल था। मैं भागा, अम्मी तैयार रखे। मैं मसरूफ़ रहता, अम्मी इंतज़ार करते। दफ्तर में पूरा दिन भाग दौड़ रही। मीटिंग्स, क्लाइंट्स, बॉस की डांट। शाम को जब घर पहुंचा तो 9:30 बज चुके थे। अम्मी दरवाजे पर खड़ी थी, जैसे वो घंटों से इंतज़ार कर रही हूँ। इतनी देर कैसे हो गई बेटा? मैं परेशान हो गई थी। अम्मी, मैं बच्चा नहीं हूँ, दफ्तर में काम था। मैंने ज़रा तेज़ लहजे में कहा। इनके चेहरे पर चोट लगी, लेकिन इन्होंने कुछ नहीं कहा। खाना गर्म कर दूँ? नहीं, भूख नहीं है। लेकिन तुमने दोपहर को भी कुछ नहीं खाया होगा। मैंने तुम्हारे लिए। अम्मी, मैंने कहा ना कि भूख नहीं है। मैंने चिढ़ कर कहा।
अम्मी की आंखें नम हो गईं, लेकिन इन्होंने फ़ौरन मुंह फेर लिया। ठीक है बेटा, आराम करो। मैं अपने कमरे में चला गया। दिल में कुछ टिकटिकी रही थी, लेकिन मैंने नज़रअंदाज कर दिया। अगले हफ्ते एक दिन दफ्तर में मेरा बॉस बहुत नाराज़ हुआ। एक प्रोजेक्ट में कुछ गलतियां हो गई थी। गलती मेरी नहीं थी, मेरे साथी की थी, लेकिन सारा इल्ज़ाम मुझ पर आया। बॉस ने सबके सामने मुझे डांटा। मेरी बेइज्जती हुई। मैं शाम को थका हारा टूटा हुआ घर आया। दिल बोझल था, आंखों में आंसू थे। अम्मी दरवाजे पर खड़ी थी, लेकिन एक नज़र देखा और सब समझ गई। क्या हुआ बेटा, तुम उदास लग रहे हो? कुछ नहीं अम्मी, मैंने झूठ बोला और अपने कमरे की तरफ बढ़ा, लेकिन अम्मी ने मेरा हाथ पकड़ लिया। इनका हाथ नरम और गर्म था। बैठो बेटा, मैं चाय बनाती हूँ। मैं बैठ गया। चाहता तो नहीं था, लेकिन अम्मी के इसरार में एक ऐसी मोहब्बत थी जिसे ठुकराया नहीं जा सकता था। 5 मिनट बाद वो मेरी पसंदीदा अदरक वाली चाय और गरम गरम पकौड़े लेकर आई। मेरे साथ बैठ गई। कुछ नहीं पूछा, बस मेरे पास बैठी रही और ना जाने क्यों मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने अपना सारा दुख, अपनी सारी तकलीफ इनके सामने उलट दी। कैसे बॉस ने मेरी बेइज्जती की, कैसे साथियों ने धोखा दिया, कैसे मेहनत की कोई कदर नहीं। अम्मी खामोशी से सुनती रही। फिर इन्होंने मेरे सर अपनी गोद में रखा और मेरे बालों में हाथ फेरने लगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे बचपन में फेरती थी। सब ठीक हो जाएगा बेटा। इनकी आवाज़ में ऐसा सुकून था कि दिल को तसल्ली मिल गई। अल्लाह पर भरोसा रखो, तू मेहनती है, ईमानदार है, अल्लाह ज़रूर तेरी मदद करेगा। इस रात मुझे बचपन याद आया, जब मैं 5 साल का था और मेरे चिकन पॉक्स निकले थे। अम्मी ने 15 दिन तक रातें नहीं सोई, मेरे पास बैठी रही, मेरे दुख मेरी देखभाल करती रही। जब मैं 8वीं जमात में फ़ेल हो गया, अब्बू ने बहुत डांटा था, लेकिन अम्मी ने मेरा साथ दिया, मेरे साथ बैठकर पढ़ाई की। अगले साल मैं अव्वल आया। जब मेरा पहले प्यार नाकाम हुआ था और मैं दुनिया ख़त्म हो जाने का दर्द महसूस कर रहा था, अम्मी ने समझाया। हर मुश्किल में, हर परेशानी में अम्मी का हाथ मेरे सर पर होता। अगले दिन जब मैं दफ्तर से वापस आया तो जल्दी आया। अम्मी के साथ वक्त गुजारने का दिल कर रहा था। घर पहुंचा तो देखा कि अम्मी रसोई में कुछ पका रही हैं। मैंने दरवाजे पर खड़े होकर इन्हें देखता रहा।
ان کی کمر جھکی ہوئی تھی، بال سفید ہو چکے تھے، ہاتھوں میں درد کی لکیریں تھیں جو برسوں کی محنت کی گواہی دے رہی تھیں۔ چہرے پر تھکن تھی۔ پہلی بار میں نے غور سے دیکھا، امی بوڑھی ہو گئی تھی۔ کب کیسے میں نے دیکھا ہی نہیں۔ میرا گلا بھر آیا۔ میری امی جو ہمیشہ مضبوط، ہمیشہ تیار رہتی تھی، وہ بھی تو انسان تھی۔ ان کے گھٹنے بھی درد کرتے ہوں گے، ان کی کمر بھی تھکتی ہوگی۔ میں رسوئی میں داخل ہوا۔ امی میں مدد کروں گا۔ انہوں نے حیرت سے مڑ کر دیکھا۔ تم جانے دو بیٹا، تم تھکے ہارے ہو، نہاؤ دھو جاؤ، میں کھانا لگا دیتی ہوں۔ نہیں امی، میں نے کہا اور ان کے ہاتھ سے چمچ لے لیا۔ آج آپ بیٹھیں، میں کھانا بناتا ہوں۔ لیکن بیٹا، تمہیں آتا کہاں ہے؟ امی نے پریشانی سے کہا۔ تو سکھا دیں، میں سیکھوں گا۔ امی مسکرائیں۔ امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، خوشی کے آنسو۔ اس رات میں نے پہلی بار کھانا بنانے کی کوشش کی۔ امی ساتھ بیٹھی ہدایتیں دے رہی تھیں۔ اب نمک ڈالوں؟ نہیں بیٹا، اتنا نہیں۔ اب پیاز ڈالو، کھانا جل گیا۔ سالن میں نمک زیادہ ہو گیا، روٹیاں اکڑ گئیں۔ لیکن جب ہم نے ساتھ مل کر کھایا تو امی نے ہر لقمہ ایسے کھایا جیسے دنیا کا سب سے لذیذ کھانا ہو۔ بہت اچھا بنا ہے بیٹا، ماشاءاللہ۔ وہ مسکرائیں۔ امی جھوٹ نہ بولیں، میں ہنسا۔ بہت خراب بنا ہے۔ نہیں بیٹا، امی نے میرا ہاتھ پکڑا۔ تم نے محبت سے بنایا ہے اور محبت سے بنایا ہوا کھانا ہمیشہ مزیدار ہوتا ہے۔ میں نے سمجھ لیا، امی کی محبت کوئی شرط نہیں مانگتی، وہ سب کچھ دیتی ہے اور بدلے میں صرف ایک مسکراہٹ چاہتی ہے۔ اس دن سے میں نے فیصلہ کیا، روزانہ صبح امی کے لیے چائے بناؤں گا، ان کے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کروں گا، موبائل نہیں دیکھوں گا، صرف ان کی باتیں سنوں گا۔ شام کو جلدی گھر آؤں گا، ان کا ہاتھ بٹاؤں گا۔ ہفتے کے آخر میں نے امی کو حیران کر دیا۔ امی چلو باہر کھانا کھاتے۔ کہاں، کیوں، کوئی خاص بات ہے کیا؟ ہاں امی، خاص بات یہ ہے کہ میں اپنی امی کو ڈنر پر لے کر جانا چاہتا ہوں۔ ہم ایک اچھے سے ریسٹورنٹ میں گئے۔ امی نے انہیں بہترین سوٹ پہنا تھا۔ ان کی آنکھوں میں ایک چمک تھی جو میں نے برسوں سے نہیں دیکھی تھی۔ کھانے کے دوران انہیں میں نے امی سے ان کے بارے میں پوچھا، ان کی جوانی کے قصے، ابو سے شادی کی کہانی، میری پیدائش کے وقت کی باتیں۔ امی بولتی رہی اور میں سنتا رہا۔ پہلی بار میں نے انہیں ایک عورت کی نظر سے دیکھا، نہ کہ صرف اپنی ماں کی نظر سے۔
انہوں نے اپنے خواب چھوڑے تھے میرے لیے، ان کی جوانی میرے لیے وقف ہو گئی، ان کی ہر خوشی میری خوشی میں جڑی تھی۔ امی، میں نے کہا اور میری آواز بھر گئی، میں نے کبھی آپ کا شکریہ ادا نہیں کیا۔ شکریہ کس بات کا بیٹا؟ امی حیران ہوئی۔ ہر چیز کا، مجھے پالنے کا، مجھے پڑھانے کا، میرا خیال رکھنے کا، میری اتنی بدتمیزیاں جھیلنے کا، اتنا غافل، لیکن آپ نے کبھی شکایت نہیں کی۔ امی کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ بیٹا، تم میری جان ہو، ماں اپنی جان کا شکریہ کیوں چاہے گی؟ تمہاری مسکراہٹ ہی میری سب سے بڑا انعام ہے۔ اس رات گھر واپسی پر میں نے امی کو گلے لگایا، ایک لمبا سچا گلے۔ امی، میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں اور میں تجھ سے، میرے بیٹے۔ امی نے میرے سر کو چوما، کیونکہ امی صرف ایک لفظ نہیں، ماں ایک دعا ہے، ایک سایہ ہے، ایک سکون ہے۔ ماں وہ محبت